वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। आमतौर पे कहा जाता है जी कि महंगाई ने कमर तोड़ दिया। हमारे मुहावरे भी तो देखें ना, सारे के सारे वार हमारी अपनी सेहत पे, हमारी अपनी जिंदगी पे करते हैं। लेकिन वाकई जी महंगाई का जिन बेकाबू है, लेकिन इसके अलावा भी वजूहात और होती है जिसकी वजह से आपकी कमर में दर्द हो सकता है। आइए जरा आज उनको एक्सप्लोर करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शहजाद करीम भट्टी साहब, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं, इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट हैं एंड पेन मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट हैं एट द मेयो हॉस्पिटल लाहौर। बहुत शुक्रिया जी आपकी मौजूदगी का। डॉक्टर शहजाद, आज जरा लोअर बैक पेन की बात करना चाहेंगे। कमर के निचले हिस्से में दर्द की शिकायत आमतौर पे मर्द और खवातीन दोनों ही करते नजर आते हैं। इसकी कॉमन वजूहात क्या होती हैं? ये मसल्स की इन्फ्लेमेशन है, ये हमारी रीढ़ की हड्डी का मसला है? इस पर थोड़ी सी रोशनी डालिएगा पहले। हाँ जी, बहुत शुक्रिया। एज पार्ट ऑफ द पेन मैनेजमेंट फैकल्टी हमारे पास सबसे ज्यादा जो पेशेंट्स आते हैं इसकी बैक पेन के ही आते हैं, और सबसे ज्यादा जो कॉज बैक पेन की है वो मस्कुलर है। एक बार याद रखिएगा, रीढ़ की हड्डी के प्रॉब्लम हम सब oops, आई थिंक डॉक्टर साहब आपकी ऑडियो लिंकअप का थोड़ा सा मसला हो रहा है। तो जिस तरह आपने कहा कि सबसे ज्यादा जो मेरे ख्याल में लोग आते हैं आपसे रुजू करते हैं, उनके लिए रीजन यही होता है कि उनकी पेन बैक पेन है। लेकिन मुझे बताइए कि इसके लिए बहुत सारे टॉपिकल सॉल्यूशंस मौजूद हैं। लोग जब मसल पेन की बात सुनते हैं तो उसको मालिश कराने की कोशिश करते हैं, पेन किलर्स भी खाते हैं, या फिर मुख्तलिफ एनाल्जेसिक्स और बाम से उसको मसाज करने की कोशिश करते हैं। क्या एज पार्ट ऑफ द पेन मैनेजमेंट टीम आप ये रेकमेंड करते हैं, खास तौर पे अगर कोई ट्रेन्ड थेरेपिस्ट ना हो, कोई ट्रेन्ड मसूस ना हो, तो जिस तरह हमारा अपना देसी अंदाज है मसाज करने का, मालिश करने का, क्या वो काम करता है जब आपको लोअर बैक पेन हो रही हो? हाँ जी, उसमें ऐसा है कि पहले ये जानना जरूरी है कि बैक पेन की कॉज क्या है। मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे पास यही होता है कि हमारे पास जो पेशेंट्स आते हैं उनको यही पता नहीं लगता कि हम पेन क्यों हो रही है, और जो कॉजेज हैं वो दे आर कॉमन। हमें परेशानी सिर्फ उस वक्त होती है जब पेशेंट को हमने ये बताना होता है कि वो कौन सा वक्त है जब आपको किसी डॉक्टर को देखना है। अब सपोज अब घर में बहुत सारे, अगर अपनी जो मेन, मैं सबको एक बात बताता हूँ, अगर एक रूल हम फॉलो कर लें, दैट इज ऑलवेज सिट विद योर बैक स्ट्रेट। अगर कमर सीधी है, जैसे आप अपने काम पे बैठी हैं, बहुत सारे लोग जो 6 से 8 घंटे कंप्यूटर पे काम करते हैं, वो लोग जिनका लॉन्ग सिटिंग आवर्स है, अगर ये सिर्फ अपने कमर ही सीधी कर लें तो इसमें 90% द बैक पेन दैट कैन बी मैनेज्ड। और वो अच्छा, मुझे बताएं डॉक्टर साहब, कमर की दर्द का जो मसला है ना, वो हम शुरू ही बड़ा अर्ली करते हैं। जैसे आपने इशारा दिया कि सीधा बैठना, आप भी देखें कितने स्टूडेंट्स हैं जो स्कूल में सीधे बैठकर अपने डेस्क पे काम नहीं करते, और खास तौर पे अगर आप बच्चों को आप घर में पढ़ता हुआ देखें तो सामने लैपटॉप होता है, उस पर भी वो स्लाउच कर रहे होते हैं। अब ये डिवाइसेस की वजह से कभी कभार अपना टैब्स वगैरह, अगर वो पढ़ाई कर रहे हैं तो बिस्तर पे लेट कर या टेढ़े लेटे हुए होंगे काउचेस पे, चेयर्स पे, तो पोस्चर तो उनका कहीं पे भी सही नहीं होता। और दूसरा ये जो खास तौर पे इस पे पहले बड़ी बात हो चुकी है कि वो जो अपने स्कूल बैग्स लेके जाते थे वो जरूरत से ज्यादा भारी होते थे, उसी को उठाने में बच्चा स्लाउच कर जाता है। तो जरा छोटे बच्चे और स्कूल गोइंग चिल्ड्रन के बारे में भी अगर बताएं कि क्या हम वहीं से उनका पोस्चर खराब कर देते हैं? बिल्कुल ऐसे ही है। अब पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कि हमारे पास 16, 17, 18 ईयर्स के बच्चे आए। अब वो जो आते हैं उसकी वजह एक तो यही है कि वो पोस्चर खराब है। अब दूसरी बात हमारे देखें कि हमारे ना सोने का टाइम है ना जागने का टाइम है, और ना हमारी डाइट प्रॉपर है। ये जो बर्गर सैंडविचेस और ये जो नई डाइट्स हैं, ये कोई हाइजीनिकली और एस्थेटिकली दोनों तरह से ठीक नहीं है। हम इसको खाते हैं तो ये हमारी ना हमें इसकी एनर्जी मिलती है, सिवाय हाई डोज ऑफ कैलोरीज की यू डोंट गेट एनीथिंग आउट ऑफ इट। तो मेन बात आपकी बिल्कुल जरूरत है वो जो पोस्चर है। जी बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब मुझे बताइएगा कि आपने यहाँ पे आराम का जिक्र किया, एंड वी कैन नॉट इंसिस्ट इनफ कि आपको हर एक को आराम को, आपके इंसानी जिस्म को आराम की जरूरत है। तो मुझे बताएं, पहले तो हम कभी इन बातों को ओवर थिंक नहीं करते थे। घर में जो भी नॉर्मल सा गद्दा है, अब तो आपके जो मैट्रेसेस हैं उसकी इतनी ज्यादा आपको वैरायटी मिलेगी। कोई कूल जेल है, कोई हार्ड है, कोई स्प्रिंग वाला है। हमें तो बताया जाता था कि अगर कमर में बहुत ज्यादा दर्द है, हम लोगों को देखते थे वो थोड़े दिनों के लिए जमीन पे सोना शुरू कर देते थे, सख्त सरफेस पे। अगर कोई बहुत ज्यादा लोअर बैक पेन लेकर आए आपके पास, तो आपका उसको मशवरा क्या होता है? नरम गद्दे पे सोएं, स्प्रिंग मैट्रेस पे सोएं, जमीन पे या तख्त पे सोएं? आप क्या उनको रेकमेंड करते हैं?
یہ بہت ہی زبردست آپ نے سوال پوچھا. نئی چیز بینگ اے پارٹ آف دی پین مینجمنٹ ٹیم، یہ آپ کو کلیئرلی بتانا چاہوں گی، ہم کسی کو کسی قسم کا کوئی گندا نام لے کے آپ نے جو ABCD نام لے کوئی بھی ریکمینڈ نہیں کرتے. ایک بات یاد رکھیے گا، چاہے آپ پلنگ پہ سوئیں، چاہے آپ چارپائی پہ سوئیں، چاہے آپ گدے پہ سوئیں، صرف اس گدے میں آپ کی کمر کی جگہ پہ کرو نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ گدا اسٹریٹ ہے، چاہے وہ عام سستا سا گدا بھی ہے، ایون دیٹ از افیکٹو. وہ آپ کی درد کو، اور تخت پہ سونا، پھٹے پہ سونا، زمین پہ سونا، دیٹ ول انکریز یور پین. اور بعض اوقات تو یہ جو ہمارے نئے گدے ہیں جو ان کو مختلف آرتھوں کے ناموں سے دیتے ہیں، یہ بھی بعض اوقات پین کو بڑھا سکتے ہیں، کیونکہ یہ اوور آل مسل اسٹرینتھ کو ویک کرتے ہیں. اچھا، ایک چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. جی بتائیے. بیک پین کے ہمارے جو گھر میں خواتین ہیں، ان کو ذرا تھوڑی سی دو چیزوں کا دھیان رکھیں. ایک، جو جب وہ ہیلز پہنتی ہیں تو وہ اپنا خیال رکھیں. وہ گھر کے اندر اگر تھوڑا سا، اور بالکل فلیٹ فٹ نہیں ہونا چاہیے، کوئی تھوڑی سی ہیل ہو، لیکن جو ہائی ہیلز ہیں دے کین کاز پین اف دے آر ورن فار لانگر پیریڈ آف ٹائم. اور دوسری چیز، گھر میں اگر آپ صرف ٹھنڈی ٹکوری کر لیں، اپنے مسلس کو مساج ہی کر لیں تو پین کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. لیکن ایک بات، یہ بڑا آپ نے اہم ایک پوائنٹ پہ، بالکل 90%، 70% سے زیادہ تو 90% پین ایسی ہیں جس کے لیے آپ کسی ڈاکٹر کی ضرورت نہیں ہے. آپ گھر میں چھوٹی سی دوائی لے کے، مساج کر کے، ریسٹ کر کے، پوسچر ٹھیک کر کے، اور یہ ٹھنڈی ٹکور کر کے اپنی درد کو ٹھیک کر سکتی ہیں. لیکن ایک بات جو ضروری ہے بتانی، کہ وہ کون سا لمحہ ہوگا جب آپ کو یہ سوچنا ہے کہ ہمیں ڈاکٹر کی ضرورت ہے. مثلاً اگر آپ کو یہ محسوس ہو کہ میری ٹانگ 1 ہفتے 10 دن سے زیادہ بیک پین ہے، جو کہ میری ٹانگوں میں جانی شروع ہو گئی ہے، میری ٹانگ میں وزن پڑنا بند ہو گیا ہے، اور مجھے پیشاب پخانے میں پرابلم آنی شروع ہو گئی ہے، میری ٹانگ سن ہونی شروع ہو گئی ہے، اس کے اندر چونٹیاں چلنی شروع ہو گئی، سو دیٹ از دا ٹائم جب آپ کو اپنے گھریلو ٹوٹکے بند کر کے یو نیڈ ٹو سی سم ون پروفیشنل ٹو واٹ ٹو ڈو اباؤٹ اٹ. دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. جیسے آپ نے کہا کہ اگر آپ کو نمنس فیل ہو رہی ہے، خاص سینسیشنز فیل ہو رہی ہے، سینسٹیوٹی فیل ہو رہی ہے، اور جیسا کہ کہا گیا کہ کسی بھی طرح کی اتنی ڈیبلیٹیٹنگ پین ہے کہ آپ اپنے روزمرہ کے کام نہیں کر پا رہے، دیٹس وین یو نیڈ ٹو سی اے ڈاکٹر. ویری کوئکلی ڈاکٹر شہزاد ایک آخری سوال کرنا چاہیں گے، بیکاز آپ نے بھی ٹھنڈی ٹکور کا ذکر کیا، یعنی کولڈ پیک کا. عام طور پہ اگر ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں تو لوگوں کو گرم ٹکور کے بارے میں تو پتا ہے، کہا جاتا ہے کہ جی کپڑا گرم کر کے یا اس کو آپ لگائیں، لیکن کب ہمیں کولڈ پیک لگانا ہے اور کب ہمیں ہاٹ پیک لگانا ہے، اس کے بارے میں تھوڑی وضاحت کیجیے گا. ہم ہاٹ پیک کو اس لیے پریفر کرتے ہیں کہ یہ اینٹی انفلیمیٹری ہوتا ہے. جب آپ اس کو انفلیمیشن ہوئی ہوتی ہے، سوزش ہوئی ہوتی ہے، جب آپ کوئی گرم چیز لگائیں گے تو اس سے سوزش بڑھ جاتی ہے. ہم یہ کرتے ہیں کہ آپ آلٹرنیٹ کر سکتے ہیں. آپ پہلے ٹھنڈی ڈٹور کریں، کچھ عرصے کے بعد آپ اس کو ہاٹ پیک بھی لگا سکتے ہیں. یو کین ڈو اٹ آلٹرنیٹ، بٹ وی ڈو ناٹ ریکمینڈ اونلی ہاٹ پیکس آل دا ٹائم. تو اس میں اگر یہ کریں تو ہماری اس میں افیکٹیوٹی زیادہ ہوتی ہے. اور دوسرے جو ہمارے دوست جم والے ہیں، ہاں ایک میسج ان کو دینا چاہوں گا، جو جم والے دوست ہیں، میرے پاس بے شمار لوگ آتے ہیں جو بیک ایک کے ساتھ آتے ہیں، جو جم جاتے ہیں، کیونکہ ہم تو ورزش بھی کرتے ہیں، لیکن آپ یاد رکھیے گا چاہے وہ میل ہے یا فیمیل ہے، یو نیڈ ٹو ڈو دی پراپر وارم اپ بفور ڈوئنگ یور ایکسرسائز، تو وہ لفٹنگ یور ویٹ. اپنا وارم اپ پراپر ہوگا تو بالکل ایسی درد بھی نہیں ہوگی. ایبسلیوٹلی. آپ کا وارم اپ اور آپ کا کول ڈاؤن دونوں بہت امپورٹنٹ ہیں. اسٹریچنگ کو اگر آپ اہمیت نہیں دے رہے ہیں اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ نے بھاری بھاری ڈمبلز اٹھا کے اپنا سرکٹ، اپنے ریپس پورے کر لیے ہیں، یو آر ایکچولی ڈوئنگ اے ڈس سروس ٹو یور باڈی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شہزاد ہمارے ساتھ موجود تھے. پلیز ٹیک کیئر آف یور بیک. جس طرح ہم اکثر کسی بہت اہم چیز کو کہتے ہیں نا کہ یہ ہماری معیشت کی بیک بون ہے، یا یہ ہمارے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ ریڑھ کی ہڈی کی بہت اہمیت ہے. سو پلیز میک شیور دیٹ یو آر فالوئنگ دیز ٹپس اینڈ ٹیکنیکس. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک.